बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। 30 मई 2023 है, दिन है जी ट्यूसडे, मंगल का 461वां रोज़ है आज रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग का। इस वीडियो के अंदर हम बात कर रहे हैं 460वें रोज़ के हवाले से। गुज़िश्ता रात चूँकि हमारी बात नहीं हुई, हम बात कर रहे थे ईरान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो पानी के तनाज़े को लेकर सरहद पर लड़ाई चल रही है, उसके हवाले से डिटेल के साथ हमारी बात हुई। इस वीडियो के अंदर रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग के 460वें रोज़ की डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। 461वें रोज़ पर भी बशर्ते सेहत और ज़िंदगी आज रात को बात करेंगे। 460वां रोज़ यूक्रेन के लिए बिल्कुल वैसा था जैसा 459वां रोज़ था। आपको याद होगा कि 459वें रोज़ रशिया की जानिब से यूक्रेन के दारुल हुकूमत पर 50 से ज़्यादा ड्रोन्स दागे गए थे। 460वें रोज़ यानी कि बगैर ब्रेक, बगैर गैप के रशिया ने फिर से यूक्रेन के दारुल हुकूमत समेत डिफरेंट रीजन्स के ऊपर हैवी किस्म की स्ट्राइक्स की। मैं आपको बता दूं कि मई के महीने के दौरान, मई का महीना जो अभी चल रहा है, इसके दौरान ये 16वीं हैवी स्ट्राइक्स थी जो यूक्रेन के ऊपर रशिया की जानिब से कंडक्ट की गई। रशिया ने यूक्रेन के दारुल हुकूमत समेत यूक्रेन के डिफरेंट रीजन्स के ऊपर 40 मिसाइल्स और 35 ड्रोन्स दागे। यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री ने दावा किया कि 40 में से 37 मिसाइल्स को हमारे एयर डिफेंस सिस्टम ने मार गिराया और 35 में से 29 ड्रोन्स को भी यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री ने मार गिराने का दावा किया। यानी कि सिर्फ 3 मिसाइल्स और 6 ड्रोन्स ने अपने टारगेट को हिट किया। अगर हम यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री के क्लेम पर बिलीव करें तो अब मैं आपको नुकसानात बता दूं कि क्या हुए। अकॉर्डिंग टू यूक्रेनियन डिफेंस मिनिस्ट्री 2 हलाकतें डानियस्क के अंदर, 1 हलाकत खार्किव रीजन के अंदर रिपोर्ट हुई, 1 हलाकत निप्रो के अंदर, 8 जख्मी जो हैं वो डानियस्क के अंदर रिपोर्ट हुए और सिर्फ 1 जख्मी यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव के अंदर रिपोर्ट किया। यूक्रेन की डिफेंस मिनिस्ट्री ने शेल्टर्स लिए रखे। यूक्रेन के दारुल हुकूमत के शहरियों ने, डिफरेंट रीजन्स के शहरियों ने, ये आपको मनाज़र नज़र आ रहे होंगे। इनमें से कुछ वीडियोस मैं आपको बता दूं। वो यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की जो अहलियाँ हैं, खातून अव्वल यूक्रेन की ओलेना ज़ेलेंस्का, उन्होंने भी कुछ वीडियोस शेयर की। जो बच्चों वाली वीडियो है ये ओलेना ज़ेलेंस्का की जानिब से शेयर की गई और ओलेना ज़ेलेंस्का ने ये कहा कि देखो एयर रेड सायरन्स बज रहे हैं, रशिया किस तरह से यूक्रेन के दारुल हुकूमत को टारगेट कर रहा है कि बच्चे शेल्टर्स लेने के लिए भाग रहे हैं मेट्रो स्टेशंस की जानिब। एक शादी भी मेट्रो स्टेशन के अंदर हुई, ये आपको वीडियो नज़र आ रही होगी क्योंकि ये रशिया की जो एयर स्ट्राइक्स थी वो घंटों पर मुहित थी। तो शेल्टर्स लिए रखे यूक्रेन के दारुल हुकूमत के शहरियों ने। तो यहाँ पर एक शादी भी हुई यूक्रेन के दारुल हुकूमत के मेट्रो स्टेशन के अंदर। रशिया ने कहा कि हमारा टारगेट था जो असलहा, गोला बारूद, मदद, इमदाद नेटो ममालिक अमेरिका, बरतानिया की जानिब से यूक्रेन को प्रोवाइड की जा रही है, वो हमारा टारगेट था और हमने अपने टारगेट को सक्सेसफुली हिट किया। ये जो आपको याद होगा कि रशिया की जानिब से ये डिप्लीटेड यूरेनियम वाला असलहा टारगेट किया गया था। वेस्टर्न यूक्रेनियन साइड पर, लवीव की साइड पर जो रीजन है वहाँ पर रशिया ने ये डिप्लीटेड यूरेनियम टारगेट की थी। एक मरतबा फिर से जो गुज़िश्ता रोज़ स्ट्राइक्स रशिया की जानिब से की गई तो दोबारा से इस रीजन के अंदर, वेस्टर्न यूक्रेन के अंदर असलहे, गोले बारूद का ठिकाना सक्सेसफुली रशिया ने टारगेट किया और इस चीज़ को यूक्रेन ने भी एडमिट किया कि वेस्टर्न यूक्रेनियन साइड पर जो असलहे का गोदाम है वो जलकर खाक हो गया। रशिया ने टारगेट किया इस सेनेटर को भी। ये जो सेनेटर मैंने आपको बताया था, ये अमेरिकी सेनेटर, इसकी जानिब से एक बयान दिया गया था यूक्रेन के सदर से मुलाकात के दौरान। इसने कहा था कि रशियंस आर डाइंग, इट्स द बेस्ट मनी वी हैव एवर स्पेंट। ये सबसे अच्छा पैसा है जो हमने लगाया यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की अपने सिपाही के ऊपर कि रशियंस मर रहे हैं। तो रशिया ने इस सेनेटर के खिलाफ क्रिमिनल केस खोल दिया है और इसे वांटेड लिस्ट में डाल दिया गया है रूस की जानिब से। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने एक डॉक्यूमेंट पर भी दस्तखत किए। मैं आपको बता दूं ये डॉक्यूमेंट क्या है। ये डॉक्यूमेंट ये कहता है कि जो इलाके यूक्रेन के रशिया कंट्रोल कर चुका है, यानी कि 4 रीजन्स, डोनेट्स्क, लुहांस्क, ज़पोरिज़िया और खिर्सन, ये आने वाले जो रशिया के इंतखाबात हैं उनमें ये 4 रीजन्स, इनके अवाम हिस्सा लेंगे। रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन की जानिब से डॉक्यूमेंट पर भी दस्तखत कर दिए गए हैं। अब यूक्रेन के इंटेलिजेंस चीफ की जानिब से एक वीडियो बयान सामने आया इन स्ट्राइक्स के बाद। यूक्रेन के इंटेलिजेंस चीफ ने कहा
کہ جسٹ ویٹ اینڈ واچ، ہمارا کاؤنٹر آفینسو بہت جلد سٹارٹ ہوگا، ویری سون۔ گھنٹوں کے اندر ہم جو رشیا کی جانب سے جو ہیوی قسم کی سٹرائکس کی جا رہی ہیں، ہم دنوں کے اندر نہیں بلکہ گھنٹوں کے اندر ان سٹرائکس کا رشیا کو منہ توڑ جواب دیں گے۔ بس آپ ہمارے کاؤنٹر آفینسو کا انتظار کریں، آپ ہماری ریٹیلیشن کا انتظار کریں۔ ہم تو کر ہی رہے ہیں، 4-6 مہینے ہو گئے ہیں کہ ہم آپ کے کاؤنٹر آفینسو کا بھی انتظار کر رہے ہیں اور ریٹیلیشن کا بھی انتظار کر رہے ہیں، لیکن کہیں نظر نہیں آ رہی۔ خیر، پہلی ریٹیلیشن یوکرین کی جانب سے جو سامنے آئی، یوکرین کے صدر نے گزشتہ روز ہی اناؤنس کر دیا تھا کہ وہ ایران پر 50 سال کے لیے سینکشنز عائد کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ جو ہیوی قسم کی سٹرائکس کی جاتی ہیں آئے روز یوکرین کے اوپر، ان میں آپ کو معلوم ہے کہ ایران کے جو ڈرونز ہیں وہ استعمال کیے جاتے ہیں۔ ایون کہ ان سٹرائکس کے دوران بھی 35 جو ڈرونز تھے وہ کامیکازی ایران کے شہید 136 ڈرونز تھے۔ تو یوکرین کی پارلیمنٹ نے یوکرین کے صدر کے اس فیصلے پر یس بول دیا اور ایران پر سینکشنز عائد کر کے ریٹیلیشن کا آغاز یوکرین کی جانب سے کر دیا گیا۔ ڈنمارک کی جانب سے اناؤنس کیا گیا کہ ڈنمارک $2.5 بلین سے بھی زیادہ کی مدد یوکرین کو پرووائڈ کرے گا اس سال۔ فن لینڈ کا میں آپ کو بتا گیا دوں، آپ کو خود بھی معلوم ہے کہ فن لینڈ جو تازہ نیٹو کے الائنس کے اندر آیا ہے، جو سنا میرن فن لینڈ کی فارمر پرائم منسٹر تھیں، انہوں نے جب نیٹو کا بلاک جوائن کر رہی تھی وہ، تو انہوں نے کہا تھا کہ بلاک تو جوائن کر لیں گے ہم، لیکن کسی نیٹو ایکٹیویٹی میں ہم حصہ نہیں لیں گے جس سے رشیا کو کوئی خطرہ محسوس ہوتا ہے یا پھر رشیا کو جس ایکٹیویٹی پر اعتراض ہے تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ہم انوالو نہیں ہوں گے۔ اسی نیٹو ملک فن لینڈ کی جانب سے اب ایئر ڈرلز ہوسٹ کی جا رہی ہیں، جن کا آغاز گزشتہ روز ہو چکا ہے۔ 150 سے زیادہ لڑاکا طیارے، 1 درجن سے زیادہ نیٹو ممالک کے 150 سے زیادہ لڑاکا طیارے ان ایئر ڈرلز کے اندر حصہ لیں گے۔ روس کے بالکل دروازے کے اوپر رشیا اور فن لینڈ آپ کو معلوم ہے کہ ایک لمبا چوڑا سا بارڈر شیئر کرتے ہیں، تو رشیا کے دروازے کے اوپر نیٹو کے لڑاکا طیاروں کی پروازیں بہت زیادہ رسکی بھی ہیں، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز آئے روز سامنے آ رہی ہیں جہاں پر نیٹو اور رشیا کے طیارے آمنے سامنے آ جاتے ہیں۔ تو اس موقع پر یہاں پر فن لینڈ پر روس کے دروازے کے اوپر اس طرح کی ایئر ڈرلز کنڈکٹ کرنا میرے خیال میں بہت زیادہ رسکی ہونے والا ہے۔ الیگزینڈر لوکاشینکو جو بیلاروس کے سربراہ ہیں، ان کی جانب سے بھی ایک بہت امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ سامنے آئی۔ سرخیوں کے اندر یہی سٹیٹمنٹ ہے کہ بیلاروس کے سربراہ الیگزینڈر لوکاشینکو نے آفر کی تمام نیشنز کو کہ وہ بھی نیوکلیئر ویپن ہوسٹ کر سکتی ہیں اگر وہ جوائن کرتی ہیں یونین سٹیٹ آف رشیا اینڈ بیلاروس اور رشیا کا جو بلاک ہے، جو یونین سٹیٹ ہے، اس کو اگر جوائن کرتی ہے کوئی بھی نیشن، تو وہاں پر رشیا اپنے نیوکلیئر ویپن ڈپلوائے کر دے گا۔ بہت خطرناک سٹیٹمنٹ۔ میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی جو نیشن ہے وہ اس یونین کو جوائن کرنے والی ہے، چاہے وہ سینٹرل ایشین کنٹریز ہوں، ایکس سوویٹ سٹیٹس ہوں جیسے کہ آرمینیا ہے، یا پھر CSTO کے ممبرز ہیں ان کی جانب سے۔ فی الحال لوکاشینکو کی اس آفر کا کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ لوکاشینکو کی یہ آفر کم اور امریکہ، برطانیہ، نیٹو ممالک کو میسج زیادہ تھا، کیونکہ امریکہ، برطانیہ، نیٹو ممالک نے اعتراض عائد کیا تھا کہ آپ بیلاروس کے اندر اپنے نیوکلیئر ویپنز ڈپلوائے نہ کریں، یہ بہت زیادہ رسکی ہوگا۔ تو ان ممالک کو ایک طرح سے میسج دیا رشیا اور بیلاروس نے کہ تم اگر ہمیں منع کرو گے تو ہم وہ کام زیادہ کر کے دکھائیں گے۔ اب ضد بازی چل پڑی ہے نیٹو اور رشیا کے درمیان، یہاں پر کوئی سالس کامیاب ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے۔ یہ آپ کو نظر آ رہی ہوں گی چائنا کے آفیشل، جنہوں نے یہ بتایا کہ جو لی ہیں چائنا کے نمائندے، ان کا دورہ، لمبا چوڑا دورہ، یورپ کا، رشیا کا، یوکرین کا دورہ مکمل ہو گیا۔ وہ چائنا واپس آ گئے۔ انہوں نے تمام جو کنٹریز ہیں ان کے موقف لے لیے اس جنگ کو بات چیت کی ٹیبل پر لانے کے لیے، اور اب چائنا جو ہے وہ کردار ادا کر رہا ہے، سٹڈی کر رہا ہے۔ تمام ممالک کے جو موقف لے کر آئے ہیں چائنا کے نمائندے، انہیں سٹڈی کیا جا رہا ہے، جس کے بعد چائنا اپنی کوششیں جاری رکھے گا کہ وہ روس اور یوکرین کے تنازع کو بات چیت کی ٹیبل پر لا کر ختم کر دیں۔ میرا خیال ہے کہ چائنا کی یہ کوششیں، چاہے کوئی نیا ڈرافٹ بھی تیار کر لیتا ہے چائنا، پھر بھی
चाइना की इस कोशिश को, चाइना के किरदार को अगर रशिया मान भी लेता है, और रशिया ने मान भी लिया है, तो नेटो ममालिक अमेरिका, बरतानिया, जाहिर है वो बिल्कुल भी नहीं मानेंगे। तो मेरा ख्याल है कि चाइना को, वो कहते हैं कि क्यों थक रहा है तू, तो चाइना को नहीं थकना चाहिए। अगर चाइना को मेजर चेंज करता है अपने पीस प्रपोजल के अंदर, तो फिर तो बात बन सकती है। अगर चाइना की जानिब से कोई बड़ी तब्दीली ना की गई अपने 12 नुकाती पीस फॉर्मूले के अंदर, तो फिर ये थकने वाली बात है चाइना के लिए। खैर, नज़र रखेंगे, आपको अपडेट्स देता रहूँगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।